बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम अर्रिज्सा अहलल बैत व युताहिरकुम तत्हीरा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजा आले मुहम्मद। मोमिनीन, जैसा कि आप जानते हैं, ये सुहानी घड़ी, ये सुहाना वक्त, ये खूबसूरत दिन, ये खूबसूरत लम्हात खुश नसीबों को ही नसीब होते हैं। ज़िंदगी के साथ ये सारी रौनकें, ये सारी बहारें, इंसान ज़िंदा हो तो ये सारी चीज़ें चलती हैं। और आपको पता है आज कैसी सुहानी घड़ी, हर मोमिन का दिल बहुत खुश है। आज रूए ज़मीन पे उस हस्ती की तशरीफ़ आवरी है जिन्हें कायम आले मोहम्मद, ज़ाहिर आले मोहम्मद, बातिन आले मोहम्मद, मुंतकिम आले मोहम्मद, अजल अल्लाह फ़र्ज शरीफ के नामी गिरामी से याद किया जाता है। और इस ज़िमन में जैसा कि आप जानते हैं आज की शब बड़ी अहम शब है और अक्सर मोमिनीन का ये सवाल रहता है इस शब के हवाले से क्या क्या अहकामात हैं, क्या अमल करने चाहिए। और माशाअल्लाह हमारी दुआओं के कुतुब में, मफ़ातिहुल जनान में ख़ुसूसी तौर पर इस शब के हवाले से बड़े तफसीलन अमल लिखे हैं। मैं ज़िमनन आपकी खिदमत में आज करना चाहूँगा। सबसे पहला अमल आपके छठे इमाम, हम सब के छठे इमाम मौलाना जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम का फरमान ज़िशान है कि ये रात शब कद्र के बाद अफजल तरीन रात है। शब कद्र के बाद अफजल तरीन रात है। और आगे फरमाते हैं इस रात खुदा अपने बंदों पर ख़ास फजल व करम फरमाता है। फिर फरमाते हैं इस रात परवरदिगार अपनी मखलूक के गुनाह माफ़ करता है। फिर फरमाते हैं इस रात खुदा किसी साइल को खाली नहीं लौटाता। कितनी करीम रात है, कितनी शफीक रात है। और आगे फरमाते हैं गुस्ल करना भी गुनाहों में तखफीफ का बायस होता है, कमी का बायस होता है। यानी इस रात अगर सिर्फ गुस्ल भी कर लिया जाए वो भी गुनाहों में कमी का बायस बनता है। तो फिर ये मामूली और छोटी रात तो ना हुई, ये तो बड़ी कमाल वाली रात है, ये तो बड़ी मुकद्दर वाली रात है। ये इतनी बड़ी रात है कि इस ज़िमन में फिर आपके मासूम का एक फरमान मेरे सामने आ गया। सरकार फरमाते हैं रूए ज़मीन पर कहीं भी इस रात किसी काफिर के घर, किसी मुनाफिक के घर, किसी मुशरिक के घर भी कोई बच्चा पैदा हो जाए, वो मरेगा तो मोमिन होके मरेगा। कोई छोटी बरकत नहीं है इस रात की, इतनी बड़ी बरकत है। किसी के घर कोई बच्चा पैदा हो जाए, मरते वक्त वो मोमिन होके मरेगा। और आगे फरमाते हैं वो बच्चा हरामी नहीं होगा, हलाली होगा। ये कोई छोटी मामूली बात नहीं। इसी ज़िमन में एक दुआ है बड़ी खूबसूरत मफ़ातिहुल जनान में, तो उस दुआ के चंद जुमले मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करना चाहूँगा, सिर्फ इसलिए कि आप ये दुआ ज़रूर पढ़ें। अरबी में तो माशाअल्लाह पढ़ते होंगे, अपनी ज़बान में भी ज़रूर पढ़ें ताकि तर्जुमे के साथ आपको पता चले कि परवरदिगार का ये वली जिन्होंने ये दुआ तालीम फरमाई वो हमसे कहलवाना क्या चाहते हैं, क्योंकि बहुत ज़रूरी है। हमारी ज़बान में जब गुफ्तगू होगी तो बहुत ज़रूरी है। इसी ज़िमन में मैं उसका तर्जुमा सिर्फ अर्ज़ करना चाहूँगा, क्योंकि अरबी करेंगे बात बहुत तफसील में चली जाएगी कि पालने वाले तुझे इस रात का वास्ता, पालने वाले तुझे वास्ता उस मौलूद का जो तेरी हुज्जत है। ये एक जुमला तशरीह तलब है जो कि वक्त के हवाले से मैं तफसीलन नहीं बयान कर सकता। आगे वो मौलूद के जिसको तूने फजीलत पर फजीलत अता की। बड़ी गहराई वाली बात है कि एक किसी चीज़ को कमाल देना तो फजीलत कहलाता है, किसी कमाल को कमाल देना फजीलत पे फजीलत कहलाता है। ये कोई छोटा जुमला नहीं। आगे तेरा कलमा सिद्क को अदल से पूरा हो गया, यानी कलमा अधूरा था इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम के दुनिया तक तशरीफ लाने में। इसकी रूह से तो यही नजर आ रहे, तेरा कलमा अधूरा था जो सिद्क को अदल से पूरा हो गया तेरे इस मौलूद के दुनिया में आने की वजह से। आगे अब कोई नहीं जो तेरे कलमों को बदलने वाला हो, ना कोई तेरी आयात का पीछा करने वाला है। फिर वो तेरा चकाचौंध कर देने वाला नूर और झिलमिलाती रोशनी है। यानी कायम आले मोहम्मद को मुखातिब करके हम कह रहे होते वो आम शहजादा नहीं, वो तेरा चकाचौंध कर देने वाला नूर और झिलमिलाती रोशनी है। और जिसकी विलादत जलील है, जल्ला यहाँ लफ्ज है, ये जल्ला किसके लिए होता है ये आप बेहतर जानते हैं। जिस कायम आले मोहम्मद के लिए लफ्ज जल्ला हो, जल्ला का तर्जुमा हमने जलील किया, कुतुब ने भी जलील किया, इसलिए मैंने आपकी खिदमत में अर्ज किया। जल्ला है जिसकी विलादत, जिसकी दुनिया में तशरीफ आवरी जल्ला है। जब ये उतरा मलाइका की फौजें साथ उतरी थी। आगे और अल्लाह इसका मददगार है। अब आगे अगली बात और इससे कमाल है, जब वादे का वक्त आएगा फरिश्ते इसके मुआविन होंगे। अल्लाह की ये वो तलवार है जो कभी कुंद ना होगी। यानी किस तलवार को, यानी देखे ना किसी चीज को काट रहे हो, काटते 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 एक वक्त आता है वो काटने वाली चीज कुंद हो जाती है, यानी उस पर कुछ झुर्रियां लग जाती है, फिर उसको तेज करना पड़ता है। यानी ये ऐसी तलवार है जो कुंद ना होगी।
اب اس پہ بھی دل مچل رہے ہیں، میں آپ کی خدمت میں اسی پہ گفتگو کروں. کیا تلوار، کون سی تلوار؟ ایک تو وہ تلوار ہے جس کو ذوالفقار کہتے ہو، اور ایک اور وہ تلواریں ہیں. معصوم فرماتے ہیں 313 جو قائم آل محمد کے کمانڈر ہیں ان کے لیے پروردگار عرش سے تلوار نازل کرے گا، اور ہر تلوار پہ اس کا نام بما ولدیت ہوگی. اب یہاں اگلی بات جو اس سے اور کمال ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کا وہ نور ہے جو بجھتا نہیں. یہ بڑی بات ہے. یہاں اس ضمن میں اتنا ضرور کہنا چاہوں گا، غور کیجئے گا، میں اس پہ بڑی گفتگو کر چکا ہوں ممبروں پہ بھی اور اس سوشل میڈیا کے فورم پہ بھی. یہ وہ دعا ہے جس کی معصوم نے تعلیم فرمائی ہے، اللہ کا وہ نور جو بجھتا نہیں. اگر یہ اللہ کا وہ نور ہے جو بجھتا نہیں تو نعوذ باللہ من ذالک، اس نور کو شہید کرنے والی کہاں سے آ جائے گی؟ قائم اللہ کا وہ نور ہے. اس دعا کے حوالے سے رات ہم کہتے ہیں جو کبھی بجھتا نہیں. تو یہ عام طور پہ ہماری کتب میں لکھا ہے امام کی حکومت تو 7 سال 9 سال 11 سال ہوگی، اور پھر ایک عورت آئے گی نعوذ باللہ امام کو شہید کرے گی. خدا را اس چیز پہ ذرا غور فکر کیجئے. کہیں بنو عباس اور بنو امیہ کے ذہنوں کی گندی بٹھیوں کی کہیں سازش تو نہیں کہ آنے والے منتقم کا تم انتظار کرتے ہو اور تمہیں اندازہ نہیں وہ تو آئے گے تو عورت آ کے مار دے گی؟ ایسا نہیں. اللہ کا وہ نور جو بجھتا نہیں. اب بجھتا تو وہی ہے جس کو بجھایا جاتا ہے، اور یہ اللہ کا وہ نور ہے جو بجھتا نہیں. وہ ہر زمانے کا سہارا ہے. یہ بھی بڑی تشریح طلب بات ہے. اس زمانے کا، پچھلے زمانے کا، آنے والے زمانے کا، 1400 سال، یعنی مجھے نہیں اس چیز کا اندازہ، پتہ نہیں کیا ہم سے کہلوانا چاہتے، مگر بات ہے وہ ہر زمانے کا سہارا ہے. ہر عہد کی عزت ہے. یہ آنے والا نور والیان امر میں سے ہے. اب آگے بڑی کمال کی بات ہے. اب ذرا غور کیجئے گا، جو ہم ان کو سمجھتے ہیں یہ نعوذ باللہ ہم جیسے ہیں، بڑا کمال جملہ ہے کیا کہ انہی پر نازل ہوتا ہے شب قدر میں جو بھی نازل کیا جاتا ہے. یہ دعا کے جملے ہیں. اب یہی تو ہماری بادشاہی ہے کہ ہم عربی پڑھ جاتے ہیں، ترجمے کی طرف جاتے نہیں ہیں، ورنہ بڑے باب کھلتے ہیں. یہ انہی پر نازل ہوتا ہے جو شب قدر میں نازل کیا جاتا ہے. یہی حشر و نشر میں ساتھ دینے والے ہیں. یہ اس کی وحی کے ترجمان ہیں، یہ اس کے امر و نہی کے نگران ہیں. اب آگے پھر دعایا جملہ شروع ہو جاتا ہے. پالنے والے رحمت فرما، جو خاتم ہے، جو قائم ہے، جو عوالم سے پوشیدہ ہے. ہمیں اس کا ظہور اور قیام دیکھنا نصیب فرما. ہمیں اس کے مددگاروں میں قرار دے، مخلصوں میں لکھ دے. ہمیں اس کی حکومت میں زندگی کی نعمت عطا کر. ہو اتنا بڑا جملہ، اس کی حکومت میں زندگی کی نعمت، یعنی جس کو زندگی کی نعمت پروردگار عطا کر دے، پھر پروردگار پتہ نہیں اس کو موت دیتا بھی ہے یا نہیں دیتا، مجھے نہیں اندازہ. یہ آپ خود سوچئے گا. آگے ہمیں اس کی صحبت سے بہرحیاب فرما، اور اس کے حق میں برائی سے محفوظ رکھ، اور ہمیں قیام کرنے والوں میں شمار فرما. بڑی طویل اس رات کے حوالے سے ہے، بس اتنا عرض کروں گا. یہ صرف پڑھنے کی حد تک نہیں، ان باتوں کو دل میں اتارنے کی کوشش کیجئے گا. یہ اہم باتیں نہیں، یہ چھوٹی باتیں نہیں. اور خوش نصیبی ہے، پتہ نہیں کسی کو اگلا 15 شعبان نصیب ہوتا یا نہیں ہوتا. بہترین موقع ہے. ان باتوں کو سمجھیے، ان کو دل میں اتاریے. کس مولود کی دنیا میں تشریف آوری ہے. ابھی تک ہم ان کے ان معاملات میں جھگڑ رہے ہیں کہ یہ کیسے آتے ہیں. بات تو یہاں بہت آگے کی چلی گئی ہے. اور اس رات کے ضمن میں ایک چھوٹا سا عمل اور سنتے جائیے، اس کے بعد اجازت چاہیں گے. معصوم کا فرمان ہے اس رات بہت سارے نیک عمل میں، جو میں نے کچھ آپ کی خدمت میں گزارش کی ہیں، سارے نیک عملوں میں بہت بڑا نیک عمل ہے. اس رات امام مظلوم امام حسین علیہ السلام کو سلام کرو. تو چھوٹا السلام علیکہ یا ابا عبداللہ، یعنی امام مظلوم کو سلام کر کے کہو مولا ہم آپ پر سلام کرتے ہیں، آپ کا منتقم دنیا میں آ گیا ہے. پروردگار آپ سب کا حامی و ناصر. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم بقائمہم عجل اللہ تعالی فرج.